I just spoke to actor Sonu Sood, and now I'm being joined by singer Mika Singh as well, who is helping with his NGO Divine Touch. In fact, he's been helping people there on the ground affected due to these floods in Punjab. He's helped around 10 lakh people already so far. Mika Singh, thank you very much for joining us here on Times Now. Firstly, I want to ask you a little bit about how is the situation right now? You're in touch with people on the ground. How bad is the situation? And do you think Punjab is really receiving all the kind of help it truly needs right now? Yes, Hina, first of all, तो पूरे पंजाब को मैं सारे सत श्री अकाल बोल देना है, बिकॉज अभी ये बहुत ही खराब टाइम चल रहा है, स्पेशली पूरे पंजाब का. एंड द प्रॉब्लम इज कि थैंक्स टू मीडिया कि दे आर सपोर्टिंग एंड प्रमोटिंग एज वेल, बट राइट नाउ कोई भी सेलिब्रिटी अगर कुछ भी डालता है कि यार मैं इतने घरों को ये कर दूंगा या हेल्प कर दूंगा, दैट इज नॉट पॉसिबल. कई बार होता है कि शायद सेलिब्रिटी थोड़ा सा बोलता है लेकिन मीडिया उसको बहुत ज्यादा दिखा देता है. बहुत सारे ऐसे घर हैं वहां तो हम पहुंच नहीं पा रहे, बिकॉज सबसे जो ज्यादा फ्लड आना वो है गुरदासपुर एरिया, कपूरथला, जहां पे बहुत एक ब्यासा या सतलुज वहीं पे लगती है आसपास उनकी, तो पूरा पानी सीधा पाकिस्तान का भी इधर आ जाता है, इधर से पाकिस्तान चल जाए, वो पूरा एरिया ही डूबा हुआ है. और वहां पे अभी पहुंचना हमारी टीम बहुत कोशिश कर रही है. तो मेरी सिर्फ ये हमसे नहीं होगा, लाइक अगर हम सोचेंगे हम सारे पंजाबी इकट्ठे हो जाएंगे या पूरा हिंदुस्तान इकट्ठा हो जाएगा या हम राशन दे देंगे या मेडिसिन दे देंगे. आई थिंक हमें रिक्वेस्ट करनी चाहिए हमारी सरकार को, हमारी प्रधानमंत्री साहब को, अगर वो थोड़ा सा भी आशीर्वाद दे देंगे, आई थिंक ये बहुत बहुत जल्दी ये काम खत्म हो सकता है. ये हमारे बस का नहीं है, हम हेल्प कर रहे हैं. हम सिर्फ लंगर लगा सकते हैं, वी कैन गिव देम मेडिसिन, वी कैन प्रोवाइड एवरीथिंग विच वी कैन, बट द थिंग इज वी नीड बोट्स. वी डोंट हैव बोट्स. जब हमें पता कि हर साल 2 साल में कभी ना कभी फ्लड्स आते हैं, हमारे बोट्स नहीं है हमारे पास. हम बोट्स मांगते हैं, कोई बोट्स दान करता है. व्हाई इज दिस हैपनिंग? I think they should provide each and everything to the people, which is very easy. There are no lights. हम टॉर्च से जाते हैं, फिर टॉर्च खत्म हो जाती है, फिर हम क्या करते हैं, we go there and we come back around 6 o'clock because 6, 7 या 8 बजे पूरा उसमें अंधेरा हो जाता है, बिकॉज लाइट्स ही नहीं वहां पे. सो फिर भी हम प्राउड टू बी पंजाबी, सभी पंजाबी हमेशा आप देखेंगे 24 आवर लंगर्स पूरे वर्ल्ड में चलता है गुरुद्वारा की तरफ से, और उसमें हम ये भी नहीं देखते कौन सी जात है, कौन सा धर्म है. सो राइट नाउ वी नीड सपोर्ट, वी ऑल पंजाबीज नीड रियली सपोर्ट, बिकॉज ये जो कई लोग अनाउंस कर देते हैं हम घर बना देंगे. आप हिना, अगर आप घर बनाना जाओगे अपना, आई थिंक आपको 10 साल लग जाएंगे अपने घर बनाने में. डू यू एग्री? एब्सोल्युटली राइट. तो इट इज नॉट पॉसिबल. एक इंसान को 10-20 साल लगते हैं एक घर बनाने में, चाहे वो अमीर है चाहे वो गरीब है बेचारा. तो आप प्लीज एक तो ये चीजें हटा दो, हम पूरे शहर को बसा देंगे, हम गांव संभाल लेंगे, दैट इज नॉट पॉसिबल. हम जितना हो सकता है, बट थैंक्स टू माय फैंस, थैंक्स टू ऑल द पंजाबी, हम सिर्फ एक जरिया बन सकते हैं, हम अपील कर सकते हैं. आप बिलीव करो कि हमने सिर्फ एक छोटी सी वीडियो बाइट डाली थी और बताया था कि वहां पे एड्रेसेस हैं, जैसे गुरदासपुर का मैंने एड्रेस दिया था और लुधियाने का एड्रेस दिया था, तो ट्रकों के ट्रक भर के वहां पे बहुत सारे सामान आ गए. बट अभी सबसे ज्यादा जो प्रॉब्लम आ रही है, लाइक वी हैव सो मेनी राशन, एवरीबडी इज सेंडिंग राशन राशन राशन, आटा आटा आटा, बट राइट नाउ वी नीड लाइट्स, वी नीड रियली सपोर्ट ऑफ द गवर्नमेंट कि वो हमें एटलीस्ट हमें बोट्स वगैरह वहां पे प्रोवाइड कराए ताकि लोग वहां पे पहुंच जाए. आई थिंक ये आपने बहुत अच्छी बात बोली है, बिकॉज एक तो आप लोगों से जब हम बात करते हैं, यू हैव इन्फ्लुएंस ओवर पीपल, लोग आपकी बात सुनते हैं, यू हैव फैन फॉलोइंग. अगर आप कुछ कहते हैं तो पीपल विल पे अटेंशन, एंड दैट इज द पावर यू हैव, दैट इज द पावर सेलेब्स हैव, सिंगर्स हैव इन दिस कंट्री, एंड दैट इज द इम्पैक्ट वी आर सीइंग ऑन द ग्राउंड. आप किस तरह से एक आपने आवाज लगाई, बहुत लोग सामने आ रहे हैं, पीपल आर कमिंग आउट इन लार्ज नंबर्स, और सरकार को भी बहुत हेल्प करने की जरूरत है. प्रधानमंत्री के बारे में भी हम सुन रहे हैं, उन्होंने भगवंत मान से बात की थी चाइना और से आने के बाद, और वो भी विजिट करेंगे पंजाब. तो आप उनको क्या मैसेज अभी देना चाहते हैं? देखिए, हमारी सरकार बहुत ही पावरफुल है एंड उनके पास बहुत सारी स्टेट्स हैं, तो आई गेस मैं सिर्फ उनको रिक्वेस्ट ही कर सकता हूँ कि ये हर 2 साल में 3 साल में, जैसे मैं बचपन मेरा पटियाला में जिला में गुजरा है,
ایوری ایئر یا ایوری 2 years میں وہاں فلڈس آتے ہی آتا ہے, باڑھ آتی ہی آتی ہے. تو ہمیں پہلے ہی انتظام ہونا چاہیے کہ ہمارے پاس ایٹ لیسٹ بوٹس ہوں. ابھی ہم چیریٹی کر رہے ہیں, کوئی وہاں سے بوٹ بھیج رہا ہے, میں نے 2-4 بوٹس بھیجی ہیں, بٹ مجھے اچھا لگتا ہے میں بتاؤں کہ میں نے بوٹس بھیج دی ہیں اور میں نے ٹریکٹر کا انتظام کر دیا. ہماری آواز سے ڈیفینیٹلی بہت سارا فنڈ آئے گا, بٹ آئی تھنک وہ فنڈ جو ہے وہ رائٹ جگہ پہ جانا نہیں ہے, بیکاز دے آر سو مینی, وہاں پہ بہت سارے ایسے بیچارے پکھنڈی یا چور بیٹھے ہیں جو بولتے ہیں ہم کریں گے, تو سارا پیسہ شاید ان کے بینک میں آ جائے گا یا ان کی چیریٹی میں آ جائے گا. آئی تھنک میں سب سے ہاتھ جوڑ کے گزارش کروں گا جو بھی سپورٹ کرنا چاہتا ہے, بیکاز دے آر فیو ایڈریسز. آپ خود اپنے ہاتھ سے وہاں سے سامان بھیجیے, میڈیسن بھیجیے. ہماری جو بہنیں ہیں دے نیڈ سینیٹری پیڈس. وہاں پہ نارمل جو میڈیسن ہیں یا جو کوکڈ فوڈ ہوتا ہے, جیسے ہم بولتے ہیں کائنڈ آف اسنیکس, جیسے مٹھی ہو گئی, کوکڈ روسٹڈ تمہارے چنے ہو گئے, مونگفلی ہوگی, جو کہ ہم ان کو پرووائڈ کریں ایزیلی, بیکاز وہاں کوکنگ کا تو سامان ہی نہیں. ہم اگر آٹا لے کے جائیں گے ہم بنائیں گے کہاں پہ؟ لنگر لے کے جائیں گے تب بھی یہ پورا نہیں ہونے والا, بیکاز پہنچ ہی نہیں پا رہے. سو میں صرف گزارش یہی کروں گا, آئی ریئلی اپیل ٹو دا گورنمنٹ, پلیز پرووائڈ at least 200-300 boats so people can, they can help. I think that's important. Boats are needed. ایک آخری سوال before I let you go, اس میں آپ اپیل بھی کر سکتے ہیں باقی لوگوں سے تاکہ وہ بھی جڑے اس کاز میں, لیکن یہ بھی کہا جا رہا ہے پولیٹیشنز کی طرف سے, جو ابھی گورنمنٹ ہے پنجاب کی, انہوں نے وارننگز کو اگنور کیا, اسی وجہ سے شاید حالات اتنے خراب ہو گئے. کیا کہنا چاہیں گے؟ نہیں, وہی رائٹ ناؤ دیکھو, وی آل آر انڈین. میں تو کہہ رہا ہوں جیسے ہماری جو کمیونٹی ہے, آپ اگر جب بھی لڑائی شروع ہوتی ہے کبھی بھی بارڈر پہ, تو سب سے زیادہ نارتھ انڈینز ہوتے ہیں, چاہے وہ ہمارے سکھ بھائی ہوں یا ہریانہ کے بھائی ہوں چاہے یو پی کے بھائی ہوں. اینڈ اٹ از ناٹ اونلی فار پنجاب. میں نے تو ابھی ریسنٹلی اپنے ہماچل کے لیے میں نے شروع کرا ہے, وہاں تو آپ پہنچ ہی نہیں پاؤ گے بالکل, وہ تو وہ پورے روڈز ہی وہاں پہ ٹوٹے ہوئے ہیں, بند ہیں, آپ نے دیکھا ہوگا حال. تو وی شوڈ ہیلپ all the people, all the Indians. تو ابھی ہم پنجاب سے تو شروع ہوئے ہیں, thanks to my team, the entire team of Divine Touch. میں اپنا کوئی کریڈٹ نہیں لینا چاہتا, میرے وہاں پہ بھائی بیٹھے ہیں, روہت جی ہیں اینڈ ہیری کالو ہیں, وہ بیچاروں کے ایک چھوٹا سا وہاں پہ ایک اگر آپ نے دیکھا ایک جوک کر کے ایک اینیمل ہوتا ہے جو صرف یہ بارش کے ٹائم پہ ہی آتا ہے, تو بہت سارے کو اسی سے ہی پرابلم ہوتی جا رہی ہے. بیچارے جو اندر جاتے ہیں, وی نیڈ لائک کائنڈ آف اوڈومیس جو ہوتی ہے, ان کو مچھر لڑ جاتے ہیں تو آدھے تو وہیں سے واپس آ جاتے, وہ خود ہی بیمار ہو جاتے جو کسی کو بچانے جا رہے ہیں. بالکل ایزی. اور وہاں پہ ایک انوسینٹ بابا جی تھے جو he was very old, I think he might be 70 years old. Okay, I can totally understand. بیچارے اتنے انوسینٹ ہے کہ بھائی تمہارا سارا گھر تباہ ہو گیا, وہ اپنا گھر نہیں چھوڑ رہے, وہ بیچارے اتنے صدمے میں, وہ کہتے ہیں یار میرے گھر چوری ہو جائے گا. کافی زیادہ چیلنجز ہیں. اسٹل وہ ان کو امید ہے کہ نہیں یار میرے یہاں کوئی میری زمین پہ کوئی قبضہ کر لے گا یا میرا کوئی سامان چوری کر لے. دے آر سو انوسینٹ. Absolutely. There are several challenges, Mika, we understand, but it's very good to see so many people coming forward and helping people of Punjab in times like these when devastating floods have really thrown life out of gear. Thank you very much. I'm completely out of time. Thank you very much for speaking with us on Times Now.